अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीनो हज़रात, मैं कारी हामिद पिया वजीफ़ा क्यू एच पी टी वी चैनल यूट्यूब से आपसे मुखातब हूँ। आप मुझे फेसबुक, टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर भी देखते हैं। हमारा मिशन है कि आपको शिरकिया कलाम से बचाना और कुरानी तालीमात देना, कुरानी वज़ाइफ बताना, जिससे आप अपनी मुश्किलों और परेशानियों का हल पाएँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे झुकें, रब से जुस्तजू करें, रब से मदद चाहें और रब से ही इनाम पाएँ। तो ख्वातीन हज़रात, रूहानियत का सिलसिला जारी है और कुरानी वज़ाइफ बाँटने का भी सिलसिला जारी है। और जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचती है वहाँ तक हमारे कुरानी वजीफ़े पहुँचा दें। मुझे भी सवाब मिलेगा और आपको भी मिलेगा। आपके एक क्लिक करने से पूरी दुनिया में लोग जो हैं हमारे वजीफ़े को देख कर पढ़ सकते हैं और जनाब अली नेकी अकाउंट में, आपके भी अकाउंट में नेकियां मिल जाएंगी और हमारे अकाउंट में भी नेकियां मिल जाएंगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर ब ज़रूर हमारी इस मिशन में शामिल होंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और टिकटॉक वाले, फेसबुक वाले, इंस्टाग्राम वाले फॉलो भी करेंगे और हमारे प्रोग्राम को शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान भाई बहनें जो हैं वो शिरकिया कलाम से बच जाएं और अल्लाह की कलाम पढ़कर अल्लाह की आजमाइशों से निकले, मुसीबतें और परेशानियों से छुटकारा हासिल करें। ख्वातीनो हज़रात, बरतानिया से एक बहन ने व्हाट्सएप पर रब्ता किया और कहा कि मेरी बेटी सूख कर तीला हो गई है, हड्डियां निकल आई हैं, पढ़ी लिखी तालीम याफ्ता है, बाथरूम में नहाने के लिए जाती है तो 3-3 घंटे नहाती रहती है। चिड़चिड़ापन, गुस्सा हर वक्त होता रहता है और घर से तावीज़ भी निकले हैं। लगता है बच्ची पर किसी ने जादू कर दिया है, आप कोई इलाज बताएं। घर से उन्होंने कहा कि एक पुतला निकला है, उसके अंदर सुइयां लगी हुई थी और हम बड़े परेशान हैं क्योंकि बच्ची सूख कर तीला हो गई है, चूसी अम्बी की तरह चेहरा हो गया है और जनाब तालीम में बहुत आगे है और दिमाग भी बड़ा तेज़ चलता है, लेकिन हर वक्त जिस्म में सुइयां चुभती हैं, हाथ पाँव में जलन होती है, साड़ होता है और जनाब अली खाना पीना उसने महदूद कर दिया है, खाती नहीं है, कोई खाती भी है तो उस पर लगता नहीं है। तो मैंने अपनी बहन को कहा कि हम आपको एक बेहतरीन वजीफ़ा बताएंगे कि जनाब जिसके पढ़ने से आप की बच्ची सेहतियाब हो जाएगी और उसके ऊपर जो भी असरात हैं ख़त्म हो जाएंगे। तो हमारी बहन कहने लगी कि ठीक है, मैं कुरान पढ़ी हुई हूँ, आप मुझे वजीफ़े बताएं, मैं इंशाल्लाह वजीफ़ा पढ़ूँगी। तो पढ़कर जो है मैं इंशाल्लाह फैज़ पाऊँगी। तो मैंने उसे जो वजीफ़ा बताया कि अव्वल और आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। 41 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है। सूरत बकरा की एक बड़ी आयत है जिसे आयतल कुर्सी कहते हैं, आयत और कुर्सी। इसमें ये आयत हमने पढ़नी है और इसमें अल्लाह की कुर्सी का जिक्र है, वसी कुर्सी उस समावाति वल अर्द। आपने 41 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है और 41 मरतबा सूरत फलक पढ़ना है और एक पानी के ऊपर दम कर देना और ये पानी सुबह शाम बच्ची पिएगी तो 1 हफ्ता पिलाएं, 7 दिन पिलाएं, 7 दिन के बाद फिर दम कर दें, फिर जनाब अली पिलाएं। पढ़ने का तरीका ये है कि आपने जो है पहले आयतल कुर्सी पढ़नी है, फिर सूरत फलक पढ़ना है। सूरत फलक है कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक। ये सूरत जो है आपने पढ़नी है। पहले आयतल कुर्सी पढ़नी है, फिर फलक पढ़नी है, फिर आयतल कुर्सी, फिर फलक पढ़नी है। 41 मरतबा दोनों को पढ़ना है और अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है और पढ़कर पानी पे दम कर देना है। अच्छा, फिर ये है कि मोबाइलों के ऊपर आजकल जो है डाउनलोड हो जाती है आयतल कुर्सी, तो आयतल कुर्सी को डाउनलोड कर दें। 10-15 मिनट जो है वो रात को सोते वक्त आयतल कुर्सी बच्ची कान में हैंड फ्री लगा के सुने और ये जनाब 25 दिन लगातार पानी भी पिए और जनाब अली ये है कि जो अल्लाह के हुक्म से जो है वो ठीक हो जाए। पानी पर दम हफ्ते हफ्ते बाद करना है और इंशाल्लाह जो है कि वो सेहतियाब हो जाएगी। इलाज जादू के जो असरात हैं उनको ख़त्म करने के लिए अल्लाह की पनाह
میں آنا چاہیے، اور آیت الکرسی اس سے بڑا کوئی ہتھیار نہیں کہ آیت الکرسی ایک قوت ہے کہ اللہ پاک نے اپنی بڑائی بیان کی ہے اس آیت کے اندر، اور جناب علی کہا ہے کہ میں وسیع کرسی السماوات والارض، میں ایک ایسی کرسی پہ بیٹھا ہوں جس کے پاؤں زمین پر ہیں، چوٹی آسمان پر ہے، اور پوری دنیا کے اندر جو ہے میرا نظام چل رہا ہے، اور میں پوری دنیا کی جائیداد کا مالک ہوں، اور جناب علی کہ اللہ رب العالمین پوری کائنات کے مالک ہے، زمین، ارض اور سمندر اور جتنی دنیا کے اندر چیزیں ہیں، رب سب کا مالک ہے۔ رب سے پراپرٹی اپنے نام کروائے۔ وظیفے ہم نے ایک وظیفہ کیو ایچ پی ٹی وی چینل کے اوپر لوڈ کیے ہوئے ہیں، جنت میں پلاٹ اپنے نام پر کرائیں، یہ ہمارے وظیفہ کیو ایچ پی ٹی وی چینل کے اوپر وظائف لکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو میں وظیفہ بتا رہا ہوں اپنی بیٹی کے لیے، اسے پڑھیں، اور وہ انہوں نے واقعی 25 دن جو علاج کیا تو بیٹی جو ہے وہ اس کی سوئیں چبھنی ختم ہو گئی، پیروں میں ہاتھوں میں جو جلن ہوتی تھی وہ بھی ختم ہو گئی، اور وہ جناب اپن صحت یاب ہو گئی۔ اللہ پاک نے اس کے اوپر کرم کر دیا، رحم ہو گیا، اور اللہ پاک نے آزمائشیں جو ڈالی ہوئی تھی، وہ جادوگر جو اس کے اوپر علم چلا رہے تھے، اور جو رشتہ دار جو ہے وہ حسد کر کے وہ چاہ رہے تھے کہ بچی کچھ پڑھ لکھ کر بن نہ جائے، انہوں نے رکاوٹیں ڈالنے کی بہت کوشش کی، لیکن اللہ پاک کرم کرنے والا ہے۔ جب بھی انسان کسی مشکل میں پڑا ہوتا ہے تو اس وقت جب وہ اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ پاک اس کے لیے وسیلہ دنیا میں بنا دیتے ہیں۔ اس ہماری بہن کو وسیلہ ہم بنے، اور ہم نے اسے وظائف بتایا، اور اس کے گھر میں سکون ہو گیا، بچی صحتیاب ہو گئی، گھر میں جو پریشانیاں ٹینشنیں تھیں وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی۔ تو میرے بھائی اور بہنوں، ہمارا کام ہے اچھے سے اچھا وظیفہ آپ تک پہنچانا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تم میں سے ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے جو نیکی کی طرف بلائے اور برائی سے روکے۔ تو ہمارا مقصد جو ہے نیکی کی طرف بلانا ہے، قرآن کی آیات پڑھے، ذکر و اذکار کرے، درود شریف پڑھے، اور اللہ سے مدد مانگیں۔ دیکھیں، مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ انسان کو تکلیف اللہ کی طرف سے آتی ہے، آزمائش کی طرف۔ اللہ پاک آزمائش کر کے تکلیفیں دیتے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ یہ میرا بندہ اور یہ میری بندی مجھے چھوڑ کر کہاں کہاں پر جاتی ہے، کس کس کے پاس جاتی ہے، کیا کیا پڑھتی ہے۔ اور اگر ایرے وغیرہ کا علم پڑھنے کے بعد پھر رب کے آگے سجدہ کرنا ہے اور رب کا ذکر کرنا ہے، تو پہلے ہی رب کا ذکر کریں اور اب آزمائشوں سے نکل جائیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ ضرور ضرور وظائف پڑھیں گے اور اسے تقسیم کریں گے۔ ہمارے وظیفہ کیو ایچ پی ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ خواتین و حضرات جو ہیں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، تاکہ ہم پوری دنیا کے مسلمان مرد عورتوں کو ہم اپنا قرآنی علاج بتانا چاہتے ہیں۔ اپنا تو نہیں، اللہ کا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ہم امتی ہیں انہوں نے ہم تک پہنچایا ہے۔ قرآن کا ایک ایک آیت کے اندر شفا ہے۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، مومنین کے لیے قرآن میں ہم نے شفا رکھی ہے۔ تو آپ کیوں نہیں تلاش کرتے قرآن کے اندر اپنی مصیبتوں پریشانیوں کا حل قرآن سے پائیں، قرآن کو پڑھیں اور قرآن سے علاج کریں۔ اللہ پاک جو ہے بڑا غفور الرحیم ہے، ارحم الراحمین ہے۔ خصوصی طور پر دعا مانگیں کہ یا اللہ، جو بچی کے علاج کے لیے مجھ سے دعا کروائی گئی ہے، یا اللہ میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ پاک اسے صحت اور تندرستی عطا فرمائے، اور بچی کے والدین اور اس کے سارے اہل و عیال، یا اللہ ان پر جو سختی ہیں، پریشانیاں، مصیبتیں ہیں دور فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔